अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, जैसा कि पहले भी मैं आप दोस्तों से अर्ज़ कर चुका हूँ कि आप लोग कोशिश कीजिएगा कि हर चैनल से तावीज़ात और वजीफ़े मत उठाइएगा। हर किताब से, हर रिसाले से आप लोग तावीज़ात मत उठाइएगा, क्योंकि बहुत से दोस्त, बहुत से बहन भाई मुझसे रब्ता करते हैं कि हम पर रुज्जत हुआ है, हमने फ़लाँ चैनल से तलस्मात, तावीज़ात उठाएँ, उसके बाद हम पर ऐसे रुज्जत आएँ, ऐसे तकालीफ़ में मुब्तला हुए कि उस तकालीफ़ से निकलना अब नामुमकिन हो गया है। उसकी वजह ये होती है कि लोग अमलियात से वाकिफ़ नहीं होते, तरह-तरह के वज़ीफ़े डालते हैं। उन्हें ये नहीं पता होता कि ये अमल जलाली है या जमाली है। ज़्यादातर लोग बिल्कुल अमलियात से वाकिफ़ नहीं होते। वो अमलियात का कोई चैनल खोल लेते हैं, बैठ जाते हैं, उसके बाद वो अपना दुकानदारी स्टार्ट कर लेता है। जिसके बाद लोगों को इतना नुकसान मिलता है, अगर उस पर 10 बार काला जादू किया जाए और एक बार रुज्जत लगे, तो वो काला जादू फिर रुज्जत से मुकाबला नहीं कर सकता। वो रुज्जत इतना मज़बूत होता है, इतना ताकतवर होता है कि सेहत, जान और माल सब कुछ बर्बाद करके रख देता है। मुझे बहुत फ़िक्र होती है ऐसे दोस्तों का जो दूसरों के चैनलों में, जो तरह-तरह के चैनलों में घूमते रहते हैं और बाद में वो रुज्जत का शिकार हो जाते हैं। हम जो अमलियात शेयर करते हैं, ग्लोबल अमलियात जो अमलियात शेयर करते हैं, वो गारंटीड होता है। आप इन अमलियात को बिल्कुल भी मत लिखिएगा, सिर्फ इसका फ़ोटो प्रिंट और फ़ोटोकॉपी इस्तेमाल कीजिएगा। ग्लोबल अमलियात के चैनल के जो तलस्मात होते हैं, जो वजीफ़े होते हैं, जो अमलियात होता है, उसका फ़ोटो प्रिंट आप लोग चलाया करें। आप लोगों को फ़ोटो प्रिंट ओरिजिनल से ज़्यादा काम देगा। उसकी वजह ये होता है कि ये ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात होते हैं। ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात आम तलस्मात और आम नकूश नहीं होता। आप सिर्फ फ़ोटोकॉपी इस्तेमाल करके अपने पास रखें, अपने जेब में रखें, फिर आप इन तलस्मात का कमाल देखें। कोशिश कीजिएगा कि मुस्तनद अमलियात इस्तेमाल कीजिएगा, मुस्तनद तावीज़ात और तलस्मात इस्तेमाल कीजिएगा, ताकि आप तरह-तरह की मुसीबतों, मुश्किलात और रुज्जतों से बच सकों। दूसरी बात यह है नाज़रीन किराम कि बहुत से नालायक और कमबख्त आमिलीन ने ग्लोबल अमलियात चैनल के तलस्मात अपने तमलेन में, अपने वीडियोज़ में लगाए हैं, अपनी दुकानदारी चमकाने के लिए, जो कि बहुत ही गलत और बुरी बात है। ऐसे आमिलीन से दूर रहिएगा। जो शख्स आमिल नहीं होता, वो ज़रूर दूसरों की कॉपी पर चलता है, और जो शख्स आमिल होता है, जो ज़कात देता है, जिन्होंने बड़े-बड़े ज़कात दिए हों, मेहनतें किए हों, वो किसी का तलस्म शेयर नहीं करता, किसी की कॉपी नहीं करता। अल्हम्दुलिल्लाह ग्लोबल अमलियात का चैनल आप लोग देख रहे हो, बड़े अरसे से देख रहे हो, इसमें किसी तरह का कॉपी नहीं होता, और अमलियात ग्लोबल अमलियात के चैनल का जो भी तलस्मात होता है, वो गारंटीड शुदा होता है। हम उनके ज़िम्मेवार होते हैं। किसी तरह का रुजत नहीं होता, किसी तरह का परेशानी नहीं होता। खुदा न ख़्वास्ता ग्लोबल अमलियात के चैनल का अगर आप लोग तलस्मात शेयर भी करो, जो दूसरे दोस्त शेयर करते हैं, हम उन्हें नहीं छोड़ते। वो कुछ दिन के लिए तो शेयर कर देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बाद में जब हम उन्हें रोकते हैं, तो ऐसे रोकते हैं कि वो हमेशा के लिए यूट्यूब और सोशल मीडिया से गायब हो जाता है। हम तनबीह करते रहते हैं, हम बोलते हैं, हम नसीहत करते हैं अपने दोस्तों को कि आप भी मेहनत करें, आप भी बड़े-बड़े ज़कात दे दें, जिसके बाद मौकिल आएँ और आवान आएँ, फिर आपको वो तलस्म देते रहें, आप वो तलस्म लिख के लोगों को शेयर करते रहें मेहनत के बाद। लेकिन आप दूसरों की कॉपी मत करें। दूसरों की कॉपी करेंगे तो उसमें आपको नुकसान बहुत उठाना पड़ेगा। जिन दोस्तों ने हमारी कॉपी की है, हम उन्हें बार-बार ये नसीहत भी करते हैं और उन्हें मुतनबी भी करते हैं कि ये बुरी बात है, ये मत किया करें। तो नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ास कर काला जादू के तोड़ के लिए है, बल्कि काला जादू को वापस मुखालिफ के लिए भिजवाने के लिए है। ये बहुत ही ज़बरदस्त और ताकतवर अमल है। ये अपने अंदर इतना ज़बरदस्त और
قوت اور تاثیر رکھتا ہے کہ آپ لوگ کوشش کیجیے گا کہ اس کو لکھیے گا مت، اس کا فوٹو پرنٹ اور فوٹو کاپی آپ لوگوں نے استعمال کرنا ہے۔ فوٹو کاپی اگر آپ لوگوں پر کالا جادو ہوا ہو، طرح طرح کی بندشیں ہوں، گھر میں خون کے چینٹے پڑتے ہوں، گھر میں جنات گندگی پھینکتا ہو، اینٹ پتھر پھینکتے ہو، جنات چیخیں دیتے ہو، بندشیں لگی ہوں، نس بندش لگی ہو، اولاد کی بندش لگی ہو، دوسرے طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا کیا گیا ہو، نفرتیں ڈال دی گئی ہوں، گھر میں لڑائی جھگڑے ڈال دی گئی ہوں، ایسے کالا جادو اور بندشوں کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ یہ عمل صرف جلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، پینے کے لیے اور تعویذ کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا۔ پینے کے لیے اور گلے میں ڈالنے کے لیے آپ نے اس کے ساتھ الگ سے اور تعویذات استعمال کرنے ہیں جو کہ گلوبل عملیات کے چینل میں پڑے ہیں۔ آپ لوگوں نے کمپلیٹ فارمولہ بنانا ہے، تعویذ بھی لکھنے ہیں، پینے پلانے کے بھی لکھنے ہیں اور جلانے کے بھی لکھنے ہیں۔ ہر ایک کے طلسمات میں نے الگ الگ سے گلوبل عملیات کے چینل میں رکھے ہیں، وہاں سے آپ لوگ طلسمات اٹھا کے اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ تو ناظرین کرام، اس طلسم کا آپ لوگوں نے فوٹو کاپی، فوٹو پرنٹ استعمال کرنا ہے۔ فوٹو پرنٹ بہت زبردست کام آپ لوگوں کو دے گا۔ طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 6 عدد نقش لکھ کے جلانے ہیں، ہر گھنٹے میں ایک ایک نقش آپ لوگوں نے جلانا ہے 6 گھنٹے کے اعتبار سے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 12 عدد نقش الگ سے لکھنے ہیں جو کہ ہر رات ایک ایک نقش جلایا جاتا ہے 12 دن کے حساب سے۔ جلاتے وقت آپ نے اپنے یہ الفاظ دہرانے ہیں کہ مجھ پہ جتنے کالا جادو اور بندشیں ہوئے میں سب کو جلا کے ختم کر رہا ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مخالفین کے پاس واپس آپ کا کالا جادو چلا جائے تو یہ ممکن بھی ہے، اور آپ جلاتے وقت صرف یہ الفاظ دہرائیں کہ مجھ پہ جتنا کالا جادو اور بندشیں ہوئے میں واپس اپنے مخالف کے پاس بھجوا رہا ہوں۔ کوشش کیجیے گا کہ ختم کرنے کا کوشش کیجیے گا اور بھجوانے کا کوشش مت کیجیے گا۔ یہ نقش واپس پلٹا بھی سکتا ہے جادو اور بھجوا بھی سکتا ہے، اس نقش میں یہ طاقت ہے۔ ناظرین کرام، کوشش کیجیے گا کہ ہر ویڈیو لاسٹ تک، آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے بہت بہترین عملیات شیئر کروں اور اس میں بہت بہترین ٹپس آپ لوگوں کے لیے شیئر کروں جس میں آپ لوگوں کو فائدہ ملے، کیونکہ گلوبل عملیات کا چینل ہم سب کا چینل ہے، اور یہ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں اور کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پیدا کروں، آپ لوگوں کی جو مشکلات ہیں وہ بھی ختم ہوں اور آپ لوگوں کے لیے طرح طرح کی آسانیاں پیدا کروں جس سے آپ لوگ گھر میں بیٹھے بٹھائے اپنے مسئلے و مسائل حل کر سکو۔ خصوصاً میں کوشش کرتا رہتا ہوں اپنے دوستوں کے لیے جو عملیات کرتے ہیں، جو عملیات کے شوقین ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی بہترین سے بہترین عملیات میں ٹپس اور معلومات رکھوں تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ملے۔ ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا تو آپ لوگ ضرور اسے شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام کے اکاؤنٹس میں۔ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ اس عمل کا اجازت عام ہے، اس عمل کا اجازت خاص کر ان دوستوں کے لیے ہے جو گلوبل عملیات کے چینل کے لنک کو شیئر کرتا ہے اور ان ویڈیوز کو شیئر کرتا ہے اور کومنٹ باکس میں کومنٹ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز کیسے لگے، تاکہ ہر نئے آنے والے دوستوں کے لیے بھی رہنمائی ہو اور وہ ان طلسمات کو استعمال کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کرے، کیونکہ گلوبل عملیات کے چینل کے جتنے بھی نقوش ہے وہ نہایت ہی طاقتور، مضبوط اور کامل نقوش ہے۔ جو شخص استعمال کرے گا انشاءاللہ بہترین سے بہترین کام دے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ خصوصاً مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ طبیعت سیٹ نہ ہونے کی وجہ سے آج میں ویڈیو کوئی خاص نہیں بنا سکا، اور میں نے یہ کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین معلومات شیئر کروں۔ خصوصاً مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، طبیعت سیٹ نہ ہونے کی وجہ سے میں ویڈیوز زیادہ شیئر نہیں کر سکا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔